नेतन्याहू ने हिजबुल्लाह को तरने वाला समझकर लबनान पर चढ़ाई की और उसके फौजी लबनान को रोनते चले गए। खुसूसी तौर पे उन्होंने जनूबी लबनान के इलाकों को निशाना बनाया, वहाँ शहरियों को शहीद किया और इंफ्रास्ट्रक्चर को बुरी तरह नुकसान पहुँचाया। लेकिन हिजबुल्लाह की बदलती हिकमत अमली ने अब वहाँ पर इसराइली आर्मी को ब्रेक लगा दिए हैं और उसके बहुत बड़े पैमाने पर नुकसान हो रहा है। इस हद तक कि जो शैतान इसराइल से भेजा गया था उसको निशाना बनाकर उसकी खोपड़ी उड़ा दी गई है और नेतन्याहू के जो वहाँ पर तेल अवीव में इस वक्त सफ़े मातम बिछी हुई है और नेतन्याहू बहुत ज़्यादा परेशान है। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। लबनान पर जब मुसलसल हमले कर रहा था इसराइल, तो उसके बाद हिजबुल्लाह ने उसको रोकने की बहुत कोशिशें की, लेकिन कोई बहुत मौसर और बहुत बड़ी कामयाबी उसमें हासिल नहीं हो पा रही थी। इसके बाद हिजबुल्लाह की क़यादत बैठी, सर जोड़ कर बैठी, उसके कमांडर्स बैठे और उन्होंने ये फ़ैसला किया कि हमें एक अपनी पॉलिसी को चेंज करना चाहिए, अपनी हिकमत अमली को चेंज करना चाहिए और उसके बाद हमें इसराइल को किसी नए ज़ाविये से पकड़ना और जकड़ना चाहिए। इसके बाद एक सामने आई वो हिकमत अमली जिसके तहत उन्होंने दिन के वक्त FPV ड्रोन, जो छोटे ड्रोन होते हैं, उनसे हमला किया और इसराइल के जो बहुत से फ़ौजी अहदाफ थे उनको निशाना बनाया और इस हद तक कामयाबी उसमें हासिल हुई कि उन्होंने $100 मिलियन का आयरन डोम उड़ा दिया। उसके बाद $10 मिलियन का बड़ा कम्युनिकेशन निज़ाम भी इसराइल का तबाह कर दिया गया लबनान में। और उसके बाद हिजबुल्लाह ने एक एक करके ड्रोन के ज़रिए हमला करना शुरू किया और उनके मुख्तलिफ फ़ौजी अहदाफ को निशाना बनाना शुरू किया। इस हद तक कि उसके जो फ़ौजी थे वो भी कहीं किसी छावनी में, किसी चौकी में कहीं खड़े होते थे तो एक एक फ़ौजी को भी FPV ड्रोन के ज़रिए निशाना बनाया गया और उसको हलाक करने के लिए 8-8 किलो उस पर बारूद बरसाया गया। इसराइली फ़ौज में खौफ फैल गया, इसराइली कमांडर्स में खौफ फैल गया और उसके बाद ये खबर जब नेतन्याहू तक पहुंची कि वहाँ से लबनान से ताबूत आ रहे हैं, लबनान से ज़ख्मी फ़ौजी बड़ी तादाद में हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए उठा के लाए जा रहे हैं इसराइल, तो उसके बाद उसने कर्नल मायर को कहा, जो इसराइल का एक 401 ब्रिगेड की कमांड उसको सौंपी गई, जो बहुत ही एक इंतहाई ख़तरनाक किस्म का कमांडर माना जाता है और बताया जाता है कि वो बहुत बड़े बड़े सरप्राइजेस देता है दुश्मन को। तो वहाँ जाकर उसको सरप्राइज़ देने का कहा गया कि लबनान में जाओ, हिजबुल्लाह को सरप्राइज़ दो और अपनी हिकमत अमली और अपने दिमाग से एक बड़े पैमाने पर उसको नुकसान पहुँचाओ। जब ये वहाँ पर पहुँचा है, उसने वहाँ पर हिकमत अमली तरतीब दी है, तो उसने कहा है कि मैं आने के बाद अपने कुछ दिनों के अंदर ही हिजबुल्लाह को ख़त्म कर दूँगा और उसका जो असर है लबनान के अंदर वो लोग टूटता हुआ देखेंगे। लेकिन लबनान की जो क़यादत थी, जो हिजबुल्लाह की क़यादत थी लबनान में, उसने अपनी हिकमत अमली के ज़रिए सबसे पहले तो अपनी इंटेलिजेंस के ज़रिए पता कराया कि कर्नल मायर यहाँ पर आ चुका है, 401 ब्रिगेड की कमांड संभाल चुका है और ये एक बहुत बड़े पैमाने पर हिजबुल्लाह को कमज़ोर करने का और ख़ास तौर पे जो उसकी स्ट्रैटेजी है कि FPV ड्रोन्स के ज़रिए इसराइली फ़ौज को और उसके अहदाफ को निशाना बनाना है, उसके मफादात को निशाना बनाना है, उसको नाकाम करने की कोशिशें कर रहा है और उसके लिए सर जोड़कर अपने दीगर फ़ौजी कमांडर्स के साथ वहाँ पर बैठा है। इसके बाद हिजबुल्लाह ने एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का एक प्लान तरतीब दिया और ब्रिगेड हेडक्वार्टर के अंदर घुसकर उसके ड्रोन ने, जो हिजबुल्लाह का ड्रोन है, उसने उसके ड्रोन ऑपरेटर ने कमाल महारत का मुजाहरा कर जो कर्नल मायर को निशाना बनाया और उसके साथ उसके 9 फ़ौजी बुरी तरह ज़ख्मी हो गए हैं। आखिरी इत्तलात आने तक कर्नल मायर जो है, जो इमारत के अंदर मौजूद था, जिसको एक ड्रोन तलाश करता हुआ इमारत के अंदर दाखिल हो गया, 2nd फ्लोर से अंदर दाखिल हुआ और वहाँ पे भगदड़ मच गई उस हॉल के अंदर, क्योंकि वहाँ कर्नल मायर भी था और इसके साथ साथ इसराइली फ़ौजी भी वहाँ पर बैठे हुए थे। उसके बाद जब वो वहाँ पर उसने हमला किया ड्रोन ने, तो वहाँ पर एक बहुत ही ज़ोरदार किस्म का धमाका हुआ। तकरीबन 7 किलो बारूदी मवाद कर्नल मायर के करीब फाड़ा गया, तबाह किया गया और उससे कर्नल मायर के सर पे बहुत बुरी तरह ज़ख्म आए, उसके दिमाग पे शदीद चोटें आईं, उसकी खोपड़ी का एक हिस्सा उड़ गया और बताया जा रहा है कि उसकी ज़िंदगी और दीगर फ़ौजियों की ज़िंदगियाँ बचाने की कोशिशें की जा रही हैं और उसकी एक ब्रेन सर्जरी जो है वो की जा रही है, लेकिन उसका बचना आसान नहीं नज़र आ रहा, उसका बचना खासा मुश्किल नज़र आ रहा है। इस हमले के बाद एक और हमला ये किया है हिजबुल्लाह ने, एक और स्ट्रैटेजी पे अमल करके वहाँ पे नाइट विजन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। हिजबुल्लाह के जो ड्रोन हमले थे उसके बाद इसराइल दिन के वक्त किसी तरह की भी हमले करने में खौफ महसूस कर रहा था। उसके फ़ौजी बंकर्स में छुपे रहते थे और बाहर नहीं निकलते थे और बहुत ज़्यादा जो लबनान में जो इंटरनेशनल मीडिया ने भी रिपोर्ट किया कि उसके 80% जो ऑपरेशन थे दिन के वक्त में वो रोक दिए गए थे और
رات میں آپریشنز کرنے کا کہا گیا تھا اور رات میں انہوں نے کوشش یہ کی کہ ہم نکلیں, حملے کریں, لوگوں کو نشانہ بنائیں, انفراسٹرکچر کو تباہ کریں اور اپنی پیش قدمی جاری رکھیں. اس کے بعد حزب اللہ نے اپنی اسٹریٹجی دوبارہ چینج کی اور اس کے بعد تھرمل کیمراز لے کر آئے اور نائٹ ویژن کیمراز کے ذریعے دیکھنا شروع کیا کہ کہاں پر اسرائیلی فوج جو ہے وہ حرکت کر رہی ہے, کہاں موو کر رہی ہے, کہاں پیش قدمی کر رہی ہے, اور اس کے بعد تھرمل کیمروں کے ذریعے ان کو نشانہ بنانا شروع کر دیا. اور رات کے وقت نشانہ بنانے کی وجہ سے جو اسرائیلی فوجی ہیں جو دن کے وقت نکلنے سے ڈرتے تھے, رات میں بھی خوف کا شکار ہو گئے اور ان کو اندازہ ہوا کہ ہمارے لیے رات کو بھی نکلنا اب بالکل محفوظ نہیں رہا. اور بہت ہی ایک غیر معمولی قسم کی اسٹریٹجی ہے جس پر اسرائیلی فوج کے خلاف حزب اللہ جس پر عمل کر رہا ہے. اور اس کے بعد اس حد تک یہ افیکٹو ہوا کہ رات کے آپریشنز بھی رک گئے ہیں. تو اب مجموعی طور پہ صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ لبنان میں اسرائیلی فوج کے جو آپریشنز تھے وہ دن اور رات دونوں اوقات میں تقریباً 80% تک روک دیے گئے ہیں, ختم ہو گئے ہیں. اور اس کے بعد اب اسرائیلی فوجی, یہودی فوجی اپنی جان بچا کر لبنان میں بیٹھے ہیں اور ان کو اندازہ ہو رہا ہے کہ ایک ایک ڈرون آ کر مرکاوا ٹینک سے ٹکرا رہا ہے. $30 ملین کا وہ ٹینک تباہ ہو جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آئرن ڈوم $100 ملین کا تباہ ہو جاتا ہے. $10 ملین کی کمیونیکیشن ڈیوائسز تباہ ہو جاتی ہیں. اور اس کا جو FPV ڈرون ہے اس سے حملہ کرنا انتہائی مؤثر ثابت ہو رہا ہے. یہ حکمت عملی بہت ہی کارگر ثابت ہو رہی ہے. اور یہ FPV ڈرونز جو ہیں یہ نچلی سطح پر پرواز کرتے ہوئے آ رہے ہیں اور یہ اتنے چھوٹے ہیں سائز میں کہ اس میں 7 کلو بارود ہے اور ٹوٹل ان کا وزن 8 کلو ہے. اور جب اس کو پڑھنا شروع کرتا ہے کوئی کمیونیکیشن سسٹم, ریڈار سسٹم, تو دیکھتا ہے کہ ہماری طرف کوئی شاید بڑے سائز کا پرندہ آ رہا ہے. اور جب وہ پڑھ ہی نہیں پاتا, دیکھ ہی نہیں پاتا, تو پھر اس کو نشانہ ہی نہیں بنا پاتا. اور جو بھی ڈیفنس سسٹم وہاں لگا ہوتا ہے اس کو ریڈار سے کوئی کسی قسم کی ہدایات ہی نہیں ملتی کہ اس کو تباہ کرنا ہے. جب ہدایات ہی نہیں ملتی اور وہ جب ملٹی لیئر ڈیفنس سسٹم اس کو دیکھتا ہے تو وہ ریئیکٹ نہیں کرتا, کوئی میزائل فائر نہیں کرتا. اور اسی وجہ سے یہ FPV ڈرون بہت ہی قریب آ جاتا ہے اور آ کر بالکل اپنے ہدف کو نشانہ بنا کر تباہ کر دیتا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ یہ دیکھا گیا ہے کہ یہ بہت ہی جدید ٹیکنالوجی کا حامل ڈرون نہیں ہے. یہ FPV ڈرون بہت ہی سادہ ٹیکنالوجی پہ بنایا گیا تھا اور اسی لیے بنایا گیا تھا کیونکہ اسرائیل کے پاس ایک بہت ہی جدید ٹیکنالوجی تھی اور وہ اس کے ذریعے پتہ لگا رہا تھا کہ کس طرح پروجیکٹائل اور یا کوئی آبجیکٹ اس کی طرف اڑ کر آ رہا ہے اور اسی لیے وہ اس کو تباہ کر دیتا تھا. لیکن اس FPV ڈرون کی خاص بات یہ ہے کہ یہ یا تو ریڈیو فریکوینسیز سے چلتا ہے یا پھر یہ ایک آپٹک فائبر کیبل سے چلتا ہے, یعنی ایک برقی دھاگے سے جڑا ہوا ایک FPV ڈرون ہے جو آگے جاتا ہے. اور اس کو چونکہ ٹریک ہی نہیں کر پاتے, کوئی ڈیوائسز اس میں بہت ہی غیر معمولی نوعیت کی جدید نہیں لگی ہوئی. FPV ڈرون کے ذریعے جو حملے کیے جا رہے ہیں حزب اللہ کی جانب سے اس میں نہ صرف آئرن ڈوم تباہ ہو گیا, کمیونیکیشن ڈیوائسز تباہ ہو گئی ہیں, مرکاوا ٹینکس تباہ ہو گئے ہیں, بہت سے بلڈوزرز جو وادیوں کو روند رہے تھے, بہت سارے شہروں کو روند رہے تھے, وہ تباہ کر دیے گئے ہیں. اور ایک ایک فوجی کے پیچھے ایک ایک ڈرون لگا دیا گیا ہے. اور اب اسرائیلی فوجیوں کا عالم یہ ہے کہ وہ دن ہو یا رات اس وقت آسمان کی طرف ہی دیکھتے رہتے ہیں, محسوس کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ شاید کوئی چھوٹا سا ڈرون انہیں دیکھ رہا ہے اور صحیح موقع کا انتظار کر رہا ہے. اور جس طرح اس کو موقع ملے گا, جیسے ہی اس کو کوئی نظر آئے گا کہ وہ کسی طرح حملہ کر سکتا ہے, وہ نیچے آئے گا اور اچانک ان کو دبوچ لے گا اور دبوچ کر ہمیشہ کے لیے ختم کر دے گا, موت کی نیند سلا دے گا. تو اسرائیلی فوج کے دن اور رات میں 80% تک آپریشنز رک گئے ہیں. نتن یاہو نے جس قصائی کو وہاں بھیجا تھا لبنان میں بڑے پیمانے پر خون ریزی کرنے کے لیے اور تباہی پھیلانے کے لیے, اس کی اپنی کھوپڑی اڑ چکی ہے, اس کا اپنا دماغ تباہ ہو چکا ہے. نتن یاہو بہت پریشان ہے, اسرائیل سے بہت بری خبریں آ رہی ہیں اسرائیلی فوج کے لیے, وہاں سے تابوت پیک ہو کر آ رہے ہیں اور زخمی سپاہی آ رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ جس لبنان کو فتح کرنے ہم چلے تھے, ترنے والا سمجھ کر چلے تھے, وہ وہاں ہمارے لیے آگ اور خون کی ہولی تیار ہے اور وہاں ہمارے لیے زمین بہت ہی گرم ہو چکی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلی ولاگ میں کسی نئی خبر, نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ.